वबरकातुहू। मेरे अजीज़ हम वतनों, आपसे मुखातिब मोहम्मद शाहिद इकबाल, तहरीक नजरिया पाकिस्तान। मेरे अजीज़ हम वतनों, सबसे पहले तो हम अपने वतन अजीज़ पाकिस्तान के निज़ाम पर बात करेंगे। देखें, मुल्क को बने 74 साल होने को तक हो चुके, लेकिन मेरे आपके वतन अजीज़ के अंदर निज़ाम, जिस मकसद के लिए वतन अजीज़ हासिल किया गया, हमारे बड़ों ने कुर्बानियाँ दी, और जिस बुनियाद पर यह वतन अजीज़ हासिल किया गया कि यहाँ अल्लाह की हाकमियत होगी, अल्लाह पाक के नाम पर, अल्लाह रसूल के नाम पर वतन अजीज़ हासिल किया गया। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर यह कलमा हासिल किया, ये मुल्क हासिल किया गया। जी बिल्कुल। देखें, मैं आज कुछ बातें करूंगा अपनी पूरी कौम से, अपने लोगों से। वतन अजीज़ आज से 70-74 साल पहले हासिल किया गया, लेकिन मुसलमान पूरी दुनिया के तमाम मुस्लिम ममालिक 120 साल से यरगमाल हैं। जब से मुसलमानों की सबसे बड़ी सल्तनत उस्मानिया ख़त्म की गई, उस वक्त भी अरबों को तुर्कों से, तुर्कों को अरबों से लड़ाया गया, अजमियों को। इसी तरह एजेंट भी, बैरूनी ताकतों के एजेंट, यहूद नसारा के एजेंट अंदर घुसकर वो ये काम कर रहे थे। सोचने की बात है कि मुसलमानों की सबसे बड़ी ताकत, उस वक्त की सबसे बड़ी ताकत थी, लड़ने में उनका मुकाबला कोई नहीं कर सकता था, लेकिन उनको अंदर से पहले खोखला किया गया। अरबों को मारा जाता तो इल्ज़ाम तुर्कों पे लगाया जाता, तुर्कों को मारा जाता तो इल्ज़ाम अरबों पे लगाया जाता, अफवाहें फैलाई जाती, एक दूसरे के खिलाफ शदीद नफरतें तकसीम की गई, यहाँ तक कि कौम, ज़ात, इलाका, कबीलों की बुनियाद पर नफरतें डाली गईं, बंदे मारे गए, अमलाक लूटी गईं, इज़्ज़तें लूटी गईं, यहाँ तक कि इस्लाम के नाम पर, यानी कि मुसलमानों के अंदर के मामलात को छेड़ा गया, ख़तरनाक तरीके से अफवाहें फैलाई गईं, जो आज भी वो सिलसिला जारी है। आज भी वतन अजीज़, बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमान ममालिक के अंदर, मैं अब ये बात आपको बड़ी ही बड़े ही चैलेंज के साथ, सबूत के साथ ये बताता चलता हूँ कि जब से 120 साल से पूरी दुनिया के मुस्लिम ममालिक घेरे में हैं, इस घेरे को तोड़ने वाली सिर्फ और सिर्फ मेरी आपकी पाक फौज है। मैं चैलेंज देता हूं, सबूत से कहता हूं, मैं सबको, उन सब लोगों को जो मेरी आपकी पाक फौज पर तंज करते हैं, इल्जामात लगाते हैं, चाहे वो मजहबी लीडरान हैं या वो कोई भी, कि आज 74 साल हो गए पाकिस्तान को हासिल किया गया, लेकिन पाकिस्तान के अंदर निज़ाम हम वो ना ला सके जिस निज़ाम के तहत पाकिस्तान को हासिल किया गया। बिल्कुल मैं मानता हूं वतन अजीज में वो निज़ाम नहीं आया। वो क्यों नहीं आया? आपके मुल्क को बने तो 74 साल हुए, लेकिन आपकी मुस्लिम दुनिया 120 साल से कुफर के नरगे में यरगमाल बन चुकी है। ना ये दिफाई तौर पर मजबूत हो सकते हैं, ना ये माशी तौर पर मजबूत हो सकते हैं, ना इनकी कोई तालीम होगी, ना इनका कोई माशरा होगा, ना इनके पास टेक्नोलॉजी होगी, ना इनके पास साइंस होगी, ना इनके जवान नस्ल तरक्की कर सके, कोई ऐसी लिबार्टियां नहीं होंगी। इनका पूरा सिस्टम यरगमाल रहेगा। कोई भी मुसलमान मुल्क तरक्की ना कर सकता। एक अल्लाह के नाम पर बनने वाला पाकिस्तान, जिसकी पाक अफवाज पहले दिन से, 1 महीने की बच्चे की मिसाल पाकिस्तान की थी, पहले दिन से हमसे बड़ा 10 गुना बड़ा दुश्मन भारत और दीगर ममालिक साजिशें करना शुरू कर चुके थे वतन अजीज को नुकसान देने के लिए। पूरी दुनिया की तारीख में, इस 100 साल पूरी तारीख के अंदर, जितनी कुर्बानियां मेरे आपके वतन अजीज पाकिस्तान ने दी, पाक फौज ने दी, जितनी भयानक और खतरनाक तरीन जंगें दुश्मन से लड़ी, मुसलमानों का सबसे खतरनाक तरीन, मुसलमानों का सबसे फखर, मुसलमानों का रहबर जंगजू बनकर पाक फौज सामने आई। मैं ये चैलेंज से आपको साबित करके देता हूं। जी मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, देखें, एक वक्त में एक ही काम किया जा सकता है।
پاکستان نیوکلیئر بم نہ بناتا، پاکستان اپنی افواج مضبوط نہ کرتا، پاکستان خفیہ ادارہ مسلمانوں کی سیکرٹ طاقت آئی ایس آئی نہ بناتا، جس آئی ایس آئی نے آج ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، پانچ نہیں، دسیوں درجنوں اینٹی اسلام خفیہ اداروں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان کے بڑے بڑے نظام، یہ وہ خفیہ ادارے، ان کی طاقتیں، ان کے ممالک جو چیلنج دیتے تھے کہاں ہے تمہارا اللہ، تمہارا رسول، میں وہ لفظ نہیں بیان کر سکتا، رون دیے انہوں نے مسلم دنیا کے ممالک، پوری دنیا کے نظام کو انہوں نے یرغمال بنا رکھا، اس یہود و نصارہ نے چیلنج کرتے ہوئے وہ ایک ایک ملک کو رونتے ہوئے آگے بڑھ رہے، لاکھوں شہادتیں، کروڑوں شہادتیں، میرے آپ کے مسلمانوں کے بچے، عزتیں، مائیں، بہنیں، بیٹیاں، آج کہیں سریعام تباہی پھیلائی گئی مسلمان ممالک کے اندر، کہیں آپس میں خانہ جنگی کے ذریعے، فرقہ واریت کے ذریعے، قوم پرستی کے ذریعے، کہیں حقوق کے نام نہاد نعروں کے بنیاد پر، کہیں این جی اوز کے نام پر، کہیں آپس میں نفرتوں کے نام پر، مسلمان ممالک کی اینٹ سے اینٹ بجانے والے خفیہ اداروں کے سامنے کھڑے ہونے والی میری آپ کی نہیں، پوری مسلم دنیا کی سیکرٹ فورس آئی ایس آئی، جس نے کفر کے ایوانوں کو ہلا کے رکھ دیا ہے، جس نے کفر کے مسلمانوں کے تمام مشترکہ دشمنوں کے اینٹ سے اینٹ بجا دی، جن کے ایک ایک پلان، ایک ایک قدم کو روکنے والی آئی ایس آئی نہ ہوتی تو روس سے کبھی تاجکستان، ترکمانستان، قازقستان 8 ریاستیں آزاد نہ ہوتی، یہ مسلمان ممالک سلطنت روس کے غلام رہتے، اسی کے ظلم کی چکی میں پستے رہتے۔ روس آیا پاکستان، سلطنت پاکستان کو فتح کرنے، گرم پانیوں تک خواہش لے کے آیا، کیا حال ہوا؟ وہ سپر پاور ختم، پھر اتحادیوں کے ساتھ، تاریخ کی طاقتور ملٹری اتحاد کے ساتھ، بدمست فرعون، وقت کا قارون امریکہ، جو بڑی بڑی طاقتیں لے کر آیا اور کہا کہاں ہے تمہارے وہ، میں نام نہیں لیتا، پورے پورے شہر کے شہر مسلمانوں کے ملک اجاڑ دیے، خون سے برما جلتا رہا، کتنے ملک تباہ ہوئے، کوئی ایک بھی مسلم ممالک اس بدمست ہاتھی کے سامنے کھڑا ہونے کو تیار نہیں تھا، صرف اور صرف سیکرٹ مسلمانوں کی فورس آئی ایس آئی، کہیں دوست بنا کر، کہیں دشمن بن کر، کہیں اپنی چھاتیوں پہ گولیاں کھا کر، اپنے بچے یتیم کرا کر، دنیا کی خطرناک ترین مشن، دشمن کے ہوش اڑا دینے والے پلان، دشمن کے دماغوں کو اڑا دینے والے پلان، جنگی میدان، موت کی وادیاں، ان موت کی وادیوں میں یہ میرے آپ کے وطن کے شہزادے، یہ میرے اسلام کے جنگجو، یہ وطن کے جنگجو، یہ دنیا مسلم کے جنگجو، آئی ایس آئی پاک افواج کے شہزادے، انہوں نے اپنے خاکی وردیاں پہن کر، نعرہ تکبیر کی صدائیں بلند کر کے دشمن کے سارے پلان، دشمن کی طاقتوں کو روندنے کا عزم کیا۔ یہ عزم، یہ بچوں کا کھیل نہیں تھا۔ ارے بڑے بڑے ملک میں نام لیتا ہوں جن کا بجٹ پاکستان سے ڈبل ہے، مسلم ممالک ہیں، کوئی ایک ملک کے کارنامے بتاؤ جس نے کفر کی صفوں کو روندا ہو، ان کے ہتھیاروں کو ناکام کیا ہو، دشمن کی طاقتوں کو روکا ہو، دشمن کو جنگی میدانوں میں لا کر پسپا کیا ہو، دشمن کے کھیل کو برباد کیا ہو، دشمن کے دماغوں میں آگ جلائی ہو، دشمن کے قدم روکے ہوں، کوئی ایک بتاؤ، پاک افواج کے علاوہ مجھے کوئی ایک بتاؤ۔ یہ پاک افواج خود سے بڑے 10 گنا بڑے دشمن سے بھی نبر ازما، دشمنوں نے نیوکلیئر بم بنائے، تمہارے وطن عزیز نے بھی بنائے، تمہاری پاک افواج نے بھی بنائے، انہوں نے میزائل بنائے، انہوں نے میزائل بنائے، انہوں نے دشمن کے ہتھیاروں کا توڑ بنا کے دکھایا، دشمن پہ خوف طاری کر دیا،
اے دشمن، اے اسلام کے دشمن، اے میری قوم کے دشمن، اے میرے وطن کے دشمن، اے میری بقا کے دشمن، میرے بچوں کے دشمن، یاد رکھنا، یاد رکھنا، جب تک یہ خاکی وردی کے مجاہد، یہ اللہ رسول کے مجاہد زندہ ہیں، تمہیں کسی کو بھی کامیابی نہیں ملنے والی۔ پاک افواج پھر وہ لڑتی رہی۔ الحمدللہ 120 سال کی پوری تاریخ میں کوئی بھی، بلکہ مسلمان ممالک تو دور کی بات، تو دیگر مذاہب، دیگر ملک بھی اس فرعون کو لگام ڈالنے کے لیے بے بس تھے، لاچار تھے۔ کوئی بھی ملک، وہ بولتے تھے معیشت ہماری ہوگی، انٹرنیشنل ملٹی نیشنل کمپنیاں ہماری ہوں گی، کولڈ ڈرنک ہماری بکے گی، میڈیسن ہماری بکے گی، فوڈ ہمارا بکے گا، گندم ہماری مرضی پر بکے گی، چاول ہماری مرضی کے ریٹ ہوں گے، سبزیاں ہماری مرضی کی ہوں گی، کھادیں ہماری مرضی کی ہوں گی، ہم جسے کہیں گے اس کو فروخت کرو گے، ہم جسے منع کریں گے اسے دنیا کا کوئی ملک، کوئی کوئی چیز فروخت نہیں کر سکے گا۔ ہم جس پہ پابندیاں لگائیں گے، ہم جس ملک پر میزائل ماریں گے، ہم جس ملک کے بچے اٹھائیں گے، ہم جس ملک میں بیماریاں پھیلائیں گے، ہم جس ملک کو تباہ کرنا چاہیں گے، ہم آزاد ہیں، ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ کوئی ملک ان کے سامنے کوئی کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ ایک پاک وردی، ایک پاک فوج اس دشمن کے اتنے بڑے تکبر، غرور، اتنے بڑے ہتھیار، جس طاقت کے ہتھیار کے ذریعے سے میرے آپ کے گھر کے باہر دشمن ہتھیار لے کے بیٹھا ہو، میں گھر میں آپ اور میں سو نہیں سکیں گے جب تک بیرونی دشمن کو بھگا نہ دیں یا مار نہ دیں۔ پاکستان کا اندرونی نظام، ظاہر بات ہے، پاک افواج بھارت سے لڑے، روس سے نپٹی، پھر امریکہ اس کے اتحادی، پھر بیرونی طاقتوں کی سازشیں، پھر معاشی جنگ، پھر اندرونی ایجنٹ، کتنی بڑی بھیانک جنگ۔ کہیں ان کے ایجنٹوں کو اعلیٰ عہدوں پہ بٹھایا گیا کہ بیٹھو، کوئی بات نہیں، ہم جی آپ کے دوست، ہم جی آپ کے دوست، دوست بن کے دشمن کو۔ جنگ کا دوسرا نام دھوکا ہے۔ جب آپ کمزور ہو، جب دشمن بدمست ہو، مکار ہو، شیطان ہو، کفار ہو، اسلام کا دشمن، وطن کا دشمن ہو، میری آپ کی بقا کا دشمن ہو، اس وقت آپ ہر حد کراس کریں گے، آخری حد تک جاؤ گے۔ جب آپ کے اللہ نہ کرے میرے آپ کے بچے دشمن کے نرغے میں ہوں، دشمن مارنے کے لیے تیاری کر رہا ہو، اور ہم دور سے بیٹھے دیکھ رہے ہوں، سکون سے کبھی نہیں سوئیں گے، ہر حد تک جائیں گے، ہر حد تک دشمن کی پیر تک بھی پکڑیں گے، کسی طرح بچے بچائیں، فی الحال گھر والوں کو بچائیں فی الحال۔ ارے مجھے کوئی ایک ملک دکھاؤ مسلمانوں کا جس نے کفر کے گھیرے کو توڑا ہو، شیطان کے گھیرے کو توڑا ہو، دجالی طاقتوں کے اس تکبر کو توڑا ہو، اس نظام کو توڑا ہو۔ ارے مسلمان تو گھرے ہوئے ہیں، کبھی کوئی کس سے لڑ رہا، کبھی کوئی کس پہ الزام لگا رہا، کبھی کوئی، بہت لوگ دیکھے میں نے۔ ارے مسلمانوں تم نے کیا حاصل کیا؟ ارے ہم تمہیں بتاتے تاریخ، مسلمان سب سے بڑے سائنسدان تھے، مسلمانوں کی ایجادات تھیں، مسلمانوں کی اخلاقیات تھیں، مسلمانوں کی معاشرہ تھا، مسلمانوں کا قانون تھا، مسلمانوں میں عدل تھا۔ غیر مسلم آ کر مسلمانوں کے شہروں میں، اقلیت آ کر مسلمانوں کے شہروں میں رہتے تھے، مسلمانوں کی پناہ میں رہتے تھے۔ ارے مسلمان اپنی جانوں پر کھیل کر اقلیت کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ مسلمان سے بڑا انصاف پسند کوئی نہیں۔ مسلمانوں سے انسان تو انسان، جانور بھی مسلمانوں کی سرزمینوں پر خوش رہتے تھے۔ مسلمان اپنی جان پہ کھیل جاتا تھا، مسلمان کسی کو دھوکہ نہیں دیتا تھا، مسلمان دودھ میں پانی نہیں ملاتا تھا، مسلمان دو نمبری نہیں کرتا تھا، مسلمان ذخیرہ اندوزی نہیں کرتا تھا، مسلمان اپنے بھائی کو نقصان نہیں دیتا تھا، مسلمان اپنے بھائی کا دل نہیں دکھاتا تھا، مسلمان بڑا بادشاہ تھا، مسلمان تو دنیا کائنات کا شہزادہ تھا۔ مسلمان تو، اسلام تو ایک بہت بڑی چیز ہے، اسلام، مسلمان تو بہت بڑی چیز تھے۔ جی میرے عزیز ہم وطنوں، پھر میں کہوں گا، آج کے زمانہ ہو یا پرانا زمانہ ہو، جب تک آپ اپنے وطن عزیز کے اندرونی حالات، بیرونی حالات، انٹرنیشنل معاشی نظام، آپ کے دشمن کے عزائم، آپ کے اندرونی پاورز کیا ہیں، آپ کے دشمن کے ایجنٹ آپ کے وطن میں کہاں کہاں ہیں، یہ نظام کے ذریعے آپ کا ملک کتنا نقصان اٹھا رہا،
بیرونی طاقتیں کس طرح پوری دنیا کی معیشت کو کنٹرول کر چکی ہیں، یہ حقیقت ہے، مسلمانوں کے پاس سوئی بھی نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ مسلمان بنا نہیں سکتے، مسلمانوں کو باقاعدہ، میں نے جو اوپر ابھی میں نے بات کی ہے، مسلمانوں کو باقاعدہ جب مسلمانوں کی بڑی پاورز کو ختم کیا گیا گزشتہ 120 سال پہلے، تو مسلمانوں کو مطلب بڑی طاقت سے توڑ کر چھوٹی چھوٹی طاقتوں میں کر دیا گیا، اور پھر یہ سلسلہ تقسیم کا سلسلہ، تقسیم در تقسیم کا سلسلہ، یہ یہیں رکا نہیں، یہ آگے تک چلتا گیا۔ ان کو ملکوں میں توڑو، ان کو فرقوں میں توڑو، ان کو اسلام پر لڑاؤ، ان کو قبیلوں پر لڑاؤ، ان کو زبان پر لڑاؤ، لسانیت کی بنیاد پر گروہ بندی، گروہ بنا دو ان کو ہر طرح سے توڑو، ان کو غریب امیر کے فرق پر توڑ دو، ان کو نظام کے اندر جکڑ لو، ان کے اندر ان کو ایک دوسرے کے سخت ترین خلاف کر دو، مشکوک بنا دو مسلمان کو ایک دوسرے سے، کسی کو کسی پہ یقین نہ ہو، ہر بندہ ایک عجیب افراتفری میں ہو، ان کو بنیادی سہولتوں سے محروم کر دو، کوئی بھی دنیا کا اسلامی ملک دفاعی طور پر مضبوط نہ ہو سکے، نیوکلیئر بم نہ بنا سکے، میری آپ کی پاک فوج نے بنایا، پاک وردی نے کر کے دکھایا۔ یہ اسلام کے مجاہدین، آج کے رہتی دنیا کے عظیم مجاہدین، میری آپ کی پاک فوج، جس نے دشمن کو خبر نہ لگنے دی، بم بنا لیے، ایٹم بم بنا لیا۔ جب بن گئے، جب چھوٹے چھوٹے بریف کیسوں میں تیار ہو گئے، تو دشمن کو خبر پہنچی پاکستان کے پاس نیوکلیئر بم موجود ہے۔ اسی طرح دیگر سائنس ٹیکنالوجی جدت میں بھی پاکستان، جب پاک فوج جدید میزائل، اسٹیل ٹیکنالوجی، میزائل، فضائی طیارے، دیگر جدید جنگی آلات، چھوٹے بڑے ہتھیار، بہت زیادہ جس کی تفصیل ہے، جب دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر چھوٹا سا پاکستان، میری آپ کی پاک فوج، یہ عظیم مجاہدین، خود سے ایک نہیں درجنوں بڑے ممالک جو اسلام کو مٹانا چاہتے تھے، میرے وطن کو مٹانا چاہتے تھے، جو مسلمانوں کو مٹانا چاہتے تھے، ان سب کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے ہونے والی پاک فوج، پاک وردی، وہ پاک وردی جب میزائل بنا سکتی ہے، نیوکلیئر بم بنا سکتی ہے، کیا وہ دنیا کے ہم پلہ جدید سائنس ٹیکنالوجی کی لیبارٹریاں، جدید ایجادات، الیکٹرونک، دیگر چیزیں کیا نہیں بنا سکتی تھی؟ بنا سکتی تھی۔ میں پھر اوپر جو میں بات کر چکا ہوں، سب سے پہلے سب سے پہلے سب سے پہلے سب سے پہلے آپ، جب آپ کا گھر ہو یا کہیں آپ ہوں، باہر سے دشمن بیٹھا ہو مسلح، آپ گھر میں نہ سو سکتے ہیں، نہ رنگ کر سکتے ہیں، نہ کھانا پکا سکتے ہیں، آپ جب تک دشمن سے نہیں نپٹیں گے۔ پاکستان کا دشمن بھارت 10 گنا بڑا، پاکستان کے پڑوس میں مسلمانوں کے حال دیکھ لو یار، مسلمان بھائیوں کے حال دیکھ لو، جو جہازوں سے کابل ایئرپورٹ پر اوپر سے گر رہے تھے نیچے اپنے آقا کے اشاروں پر، وہ تو میری آپ کی، وہ تو رپورٹ بن چکے ہیں، وہ نسل ایک وہاں بھی موجود ہے، وہ نسل پاکستان میں بھی موجود ہے، جو ڈالر کے لیے ایمان بھی بیچ رہی، وطن کو بھی بیچ رہی، اپنی پاک دھرتی کو بیچ رہے۔ یہ کون ہے یہ لوگ جو میرے آپ کے وطن میں ہنگامے، بم دھماکے، دہشت گردی، ذخیرہ اندوزی، 2 نمبری، ملاوٹ، لاقانونیت، افواہیں، مایوسیاں، یہ کون پھیلا رہے؟ یہ سب انٹرنیشنل ملٹی نیشنل کمپنیاں، وہ انٹرنیشنل سسٹم جس نے پوری دنیا کے فوڈ کو، پوری دنیا کی معیشت کو، مسلمانوں کو ایک خطرناک سانپ کی طرح جکڑا ہوا ہے۔ اب پاک فوج، میں اکثر سنتا ہوں، یہاں تک کہ خوارج، ٹی ٹی پی، دیگر دیگر دوسرے تیسرے، وہ بھی بڑے بڑے لوگوں کے ذہن سازی کر کے، برین واش کر کے، او جی یہ تو امریکہ کے ساتھ مل گئے،
बड़े बड़े फतवे लगाए गए पाक वर्दी पर। अरे कहाँ गए तुम्हारे फतवे? अरे तुम खवारिज नहीं तो कौन हो? तुमने कलाशनें उठाई, तुमने पाक वर्दी पे हमले किए, तुमने जवाब पेश किया लोगों को कि पाक फौज अमेरिका की वो हो गई, फलां हो गई। अरे 20 साल बाद तारीख की खतरनाक तरीन जंग लड़ी गई। अरे ओ खारजियो, दहशत गर्दो, इस्लाम की दुकानें चलाने वालों, मैं तमाम मजहबी पार्टियों से भी कहता हूं, मैं इसी माशरे का हिस्सा हूं जो मेरी पाक फौज पे इल्जाम लगाते हो, कहते हो मेरी पाक फौज क्या कर रही है। आओ मैं बताता हूं तुम्हें, 74 साल से तुमने कौन से जिहाद किए, तुमने कौन सा अमेरिका भारत की ईंट से ईंट बजाई। तुमने सिवाय एहतजाजी मुजाहरे करने, वतन में धमाके करने, वतन की ईंट से ईंट बजाने, अफरा तफरी फैलाने, आपस में मायूस करने, पाक फौज पर तंज करने के अलावा तुमने किया क्या है? आओ अल्लाह की कसम मैं तुम्हें चैलेंज देता हूं, मैं तुम्हें साबित करके देता हूं। मैं तमाम खवारिज को, तमाम उन लोगों को, तमाम वो इस्लाम के नाम पर दुकान चलाने वालों को मैं चैलेंज देता हूं। आओ मैं तुम्हें साबित करके देता हूं। पाक फौज जंग का दूसरा नाम धोखा है। अफगानिस्तान में तारीख मुसलमानों के सबसे बड़े कातिल, मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन, अल्लाह रसूल के नाम को मिटाने वाले दुश्मन, सब अपने लाओ लश्कर के साथ, अपनी फिरौनियत के साथ, कानूनियत के साथ, ताकतों के साथ जमा हुए वतन को तबाह करने आए थे, मुसलमानों को तबाह करने आए थे। पाकिस्तान ने 20 साल की जंग लड़कर, जंग का दूसरा नाम धोखा है, वो जंग आज दुश्मन के हौसले पस्त हो चुके हैं। आज वो दुश्मन जिसने लातदाद मुसलमानों के मुल्क उजाड़ दिए, वो दुश्मन आज मेरे आपके मुल्क के अंदर जो महंगाई चल रही है, जो IMF, वर्ल्ड बैंक, आलमी माशी निज़ाम, ये तमाम पाबंदियां, ये तमाम पेपर करेंसी डॉलर का निज़ाम, ये तमाम फूड का निज़ाम, तमाम पूरी दुनिया को जो ये सांप ने कंट्रोल कर रखा है, जो ये यहूद नसारा ने कंट्रोल कर रखा है, जो मुसलमानों के लाखों बच्चों को उजाड़ने वाले, मेरी आपकी माओ बहनों के इज्जतों को बर्बाद करने वाले यहूद नसारा, वो मेरे आपके वतन को तबाह करने आए थे, मेरे आपके बच्चों को बर्मा शाम बनाने आए थे, मेरी आपकी माओ बहनों बेटियों को खैमों में डालने आए थे, मेरे आपके छोटे छोटे बच्चों को बर्बाद करने आए थे, मेरे इस पाक वतन को, इस अल्लाह रसूल के वतन को, इस अल्लाह अकबर वाली वतन को बर्बाद करने आए थे। अफगानिस्तान में क्या हाल किया? अरे मैं खारजियों से पूछता हूं जिन्होंने मुसल्ला जदोजहद शुरू की, मेरी पाक फौज पर हमले किए, मेरे वतन पर हमले किए, मेरे वतन के, देखे मैं फिर कहूंगा, देखे वतन का निजाम 74 साल हो गए, जमहूरियत राइज है, निजाम ठीक ना हो सका, इसमें कोई दूसरी राय नहीं। ये अदालतों में निजाम हमारा खराब है, इसमें कोई राय नहीं। हमारे कंपनियां ना बना सके, हम तालीमी निजाम ना बना सके, हम एक कौम ना बना सके, हम फिरकावारियत किसी हद तक खत्म ना कर सके, लिसानियत खत्म ना कर सके, हम जदीद साइंस टेक्नोलॉजी में तरक्की ना कर सके, उसकी भी बुनियादी वजह है। जब आप बैरूनी दुश्मन से भिड़ोगे, बैरूनी दुश्मन को नाकाम करोगे, अरे पाकिस्तान का साइज देखो, पाक फौज की तादाद तो देखो और दुश्मनों की तादाद देखो, पाक फौज के जंगी मार्के देखो, दलेरी देखो इस पाक वतन की, इस पाक वर्दी की। रूस, कितने इस्लामी मुल्क आजाद हुए इस पाक फौज की वजह से। अरब इसराइल जंग पाकिस्तान ना पहुंचता, पाक फौज के पाक वर्दी ना पहुंचती, पाक फजाइया के पायलट ना पहुंचते, तो रूस उखेड़ के रख देता आज तुम्हारा ये जितना भी आज अरब नजर आ रहा है आपको। अरे मुसलमान श्रीलंका की मदद करने में, तमिलनाडु के दहशत गर्दों से निपटने के लिए पाकिस्तान, रूस से आजाद होने वाले मुस्लिम रियासतें, सल्तनत रूस से आजाद होने वाली रियासतें सल्तनत पाकिस्तान के जंगजुओं के जरिए आजाद हुए। सल्तनत पाकिस्तान के जंगजू पाक फौज, जिसने अपने पड़ोस, अपने भाई अफगानिस्तान की सरजमीन से, अरे कितना जुल्म किया इन दुश्मनों ने। आपको पता है जब से अमेरिका आया, रूस आया, अफगानिस्तान में क्या हुआ? भगाने में पाक फौज ने अपनी कुर्बानियां दी, दुश्मन भाग गए वहां से, दुश्मन आपके मुल्क आ रहे थे। इसी तरह
दीगर ममालिक, इसी तरह आज़रबाईजान, इसी तरह दीगर ममालिक, तुर्की, सऊदी अरब, ईरान के पीछे भी आज पाकिस्तान खड़ा है। आज चैलेंज देता हूं, आज पाकिस्तान का न्यूक्लियर बम पाक फौज ना होती, मेरी आपका सीक्रेट इदारा आईएसआई ना होता, अरे ये आज आपका सऊदी अरब को उजाड़ देते, ये यहूद नसारा, ये तुर्की को उखेड़ देते, ये ईरान को उखेड़ देते। अरे फख्र करो इस पाक वर्दी पर। मैं फिर आऊंगा, जब तक आप हालात को नहीं समझोगे। वो आ जाओ, मैं सब देखते रहता हूं, मैं नाम नहीं ले रहा, जमहूरी मजहबी जमातें पाकिस्तान की, हम कोई चांद पर नहीं रहते, हम आपके बीच में रहते हैं। आप जहां 3 बंदे बात कर रहे होते हो, चौथा वहां मुसलमानों की सीक्रेट जंगजू सिपाही आईएसआई के गुमनाम मौजूद होते हैं। जब आप वतन अजीज को गाली देते हो, जब आप वतन अजीज की पाक वर्दी को ताने मारते हो, अरे बातें करना बहुत आसान है। इसलिए तो इस्लाम मना करता है कि हर बंदा अपनी अपनी दुकान मत खोलो, हर बंदा अपने अपने। खवारिज क्यों कहा गया, क्यों इस्लाम से खारिज कहा गया? इस्लामी सल्तनत, इस्लामी मुनज़्ज़म अफवाज के आगे पॉलिसियां, उन पर तंज करना, उनके खिलाफ बातें करना। अरे मैं फिर कहता हूं, ये पाक फौज ना होती तो जब अमेरिका आया था, दुश्मन होते अगर ये, तो दे देते, आओ वेलकम, 5 मिनट में सारा सिस्टम गया, खत्म। भारत 3 जंगें लड़ चुका, पूरी दुनिया के असले के अंबार लगा रहा, पूरी दुनिया के हथियार जमा कर रहा। अरे आपको पता है, भारत अकेला नहीं बैठा, इसराइली, फ्रांसीसी, तमाम इनके जदीद और खतरनाक मौलिक हथियार, इनके कमांडोज, इनके तजर्बाकार, सब भारत की फौज में बैठे हुए हैं। किसी तरह बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधे? अरे पाकिस्तान से लड़े कौन? भारत को ये तैयार करते हैं, भारत की टांगें कांपना शुरू हो जाती हैं, भारत के पैर उखड़ना शुरू हो जाते हैं पाकिस्तान का नाम सुनते ही। अरे शुक्र पढ़ो अल्लाह का, शुक्र पढ़ो अल्लाह पाक का। आहिस्ता आहिस्ता आपने दुश्मन के जंगी हथियार, उनकी ताकत, उनको एक हद तक तोड़ दिया है, दुश्मन को पसपा किया है, दुश्मन के हौसले पस्त कर दिए। वो दुश्मन जो पाकिस्तान को तोड़ने अफगानिस्तान आए थे, पूरी दुनिया की माशी निजाम को कंट्रोल कर चुके, उन दुश्मनों के देखें, इस बजोर ताकत के जरिए इन्होंने पूरी दुनिया का माशी निजाम कंट्रोल किया है। किसको नहीं पता यार, सिर्फ कोल्ड ड्रिंक की मद में अरबों रुपए सालाना बाहर चले जाते हैं, सबको पता है, सब बेबस, तमाम मुस्लिम ममालिक बेबस। हकीम सईद हमदर्द यूनिवर्सिटी कराची शहीद कर दिया गया, कहा था मैं इस इंग्लिश मेडिसिन, ठीक है, इसके नेमो बदल मैं बेहतरीन मेडिसिन बनाता हूं, जो पाकिस्तान नहीं, एशिया नहीं, बल्कि आधी दुनिया की, नो साइड इफेक्ट, इंतहाई सस्ती और जबरदस्त अद्वियात इंग्लिश मेडिसिन की टक्कर की, मुझे इजाजत दी जाए। अभी ये काम कर ही रहा था फार्मूला, उनको शहीद करा दिया गया, ठीक है, बरतानिया में बैठे उसके एजेंट के जरिए, ठीक है। इसी तरह अरफा करीम दिमाग आईटी के अंदर बुलाया, इनाम दिया, बच्ची, छोटी बच्ची, पता लगा वो बच्ची का इंतकाल हो गया। इसी तरह जनरल जियाउल हक शहीद, वो आप क्यों शहीद किया गया पता है आपको? ये एक तसलसल चलता हुआ आ रहा है। पहले मुल्क छोटा था, जब मुल्क बना कमजोर थे, आपके पास खाने को नहीं था, आपके पास सिस्टम नहीं था, आपके पास मुल्क चलाने को नहीं था, माफिया घुस गए, वही खानदान, वो जो अंग्रेजों के उस वक्त कुत्ते नहलाते थे, उनके एजेंट थे, उनके बाप दादा, उनके पास 4 पैसे थे, वो इस सियासत के अंदर, इस निज़ाम के अंदर घुस गए, उन्हीं की नस्लें आज भी घुसी हुई हैं। लेकिन मैं फिर कहूंगा, आपकी फाइट किसके साथ है, आपकी जंग किसके साथ है? आप क्या दुश्मन खत्म कर चुके?
जनरल ज़िया-उल हक को शहीद कर दिया गया। इसी तरह शाह फैसल जो पेट्रोल के बदले करेंसी और मतलब आलमी माशी निज़ाम को चैलेंज कर रहे थे, मुसलमानों को यकजा करने की बात कर, शहीद कर दिया गया। कर्नल कज़ाफ़ी मेडिसन फ्री होती थी लीबिया में, शहीद कर दिया गया। खाना जंगियाँ लगा दी गई। सदाम हुसैन वाहिद वो था जो कॉल पर एक फ़लस्तीनी बहन की आवाज़ पर उसी रात उसने मिसाइल मारे इसराइल पर। क्या हुआ? यही फिरका वारियत, यही नाम निहाद हकूक, यही फिफ्थ जनरेशन वॉर, यही इल्ज़ामात, यही वो कौम को ना समझ सका, कौम को एक ना कर सका, अंदर से ना समझ सका। मुसलमानों ने लड़ाइयाँ शुरू कर दी उनके साथ, आपस में लड़ पड़े। एंड डी एंड क्या हुआ? आज पूरा मुल्क खंडर बन चुका है। ठीक है जी, अब मैं कहूँगा निज़ाम की बात। देखें, पाकिस्तान जब से अफगानिस्तान में दुश्मन की शिकस्त हुई है, दुश्मन के हौसले पस्त हो गए। ठीक है जी, दुश्मन अब बहुत ज्यादा परेशान है। पहले पाकिस्तान मजबूर था, 20 साल जंग चली, उनके कुछ एजेंडों को भी आलाउद्दों पे ठीक ठीक बिठाया गया, सबको पता है। अब पाकिस्तान का निज़ाम तब्दील करना है। निज़ाम तब्दील किसी और तरीके नहीं। अगर जमहूरियत के लोग और जमहूरियत की पार्टियां कहती हैं कि जी अवाम के जरिए होगा, तो ठीक है, कोई मुश्किल काम नहीं है। हम भी अवाम और हमारी अवाम में और आपकी अवाम में फर्क होगा। मैं पूरी कौम को दावत देता हूं, अपने वतन के बच्चे बच्चे को दावत देता हूं, बेलोस सबसे पहले तो अपने अल्लाह रसूल के लिए खड़े होना, ये पाकिस्तान की अहमियत को नजर रखना। ये पाक फौज कितनी बड़ी जंगें लड़ रही है, पाक फौज बैरूनी सरहदों पर लड़ रही है, दुश्मनों से लड़ रही है, और एक से नहीं कईयों से लड़ रही है। कुछ काम पाक फौज के करने के, वो दुश्मन से लड़ रही है, साबित भी कर चुकी, जाने भी कुर्बान कर रही। लेकिन कुछ काम अवाम के करने के, कुछ काम कौम के करने के। कौम रिजेक्ट कर दे तमाम फिरका वारियत को, कौम बाहर निकल आए, कौम कबीलों से, लिसानियत से, जबान की बुनियाद पर, पार्टी की बुनियाद पर, ये मेरी पार्टी तुम्हारी पार्टी। अरे इन पार्टियों के बड़े बड़ों के इन सियासी लीडरान के घर जाके देखो, अरे कहां से आ गए। अभी एक सियासी लीडर की बेटी की बेटे की शादी हुई पंजाब में, 20-20 अरब रुपए के सिर्फ शॉपिंगें की गई। अरे इनके तो बच्चे बाहर से खाना खाएं, इनका पानी बाहर से आए, अरे इनके अरबों रुपए कहां से आ गए। अरे पूरा सिस्टम इन लोगों ने बर्बाद कर दिया, इस वतन को लूट लूट कर। अगर ये जमहूरियत के दावेदार कहते हैं कि जी अवाम के जरिए, अवाम जो फैसला करे, ठीक है जी, अब अवाम फैसला करेगी। अवाम कहेगी कि हमें इस्लामी सदारती निज़ाम चाहिए, हमें कोई ओहदे नहीं चाहिए, हमें कोई बड़ा नहीं बनना, हमने अपने वतन को बचाना है, हमने अपने वतन का निज़ाम ठीक करना है। चाइना के अंदर क्या हुआ? चाइना ने मंशियात फरोशों को लटका दिया, जखीरा अंदाजों को सर में गोलियां मारी और पैसे भी उनसे लिए, 10 को लटकाया, पूरा मुल्क तीर की तरह ठीक हो गया। इसी तरह मंशियात फरोश, इसी तरह मिलावट करने वाले, इसी तरह करप्शन करने वाले, कातिल, चोर, डकैत, इसी तरह जना करने वाले, इसी तरह अफरा तफरी फैलाने वाले, सबको सख्त सजाएं। चाइना, कोरिया, सऊदी अरब, यूरोप की मिसालें। वो एक कौम बने, उन्होंने सख्त कवानीन बना दिए। आज के बाद कोई कौम परस्ती नहीं फैलाएगा, कोई मायूसी नहीं फैलाएगा, कोई जखीरा अंदोजी नहीं करेगा, कोई दूध में मिलावट नहीं करेगा, कोई 2 नंबर मेडिसिन नहीं बेचेगा, कोई कौम को नुकसान नहीं करेगा, कोई कत्ल नहीं करेगा, कोई मंशियात फरोशी नहीं करेगा, कोई रिश्वतखोरी नहीं करेगा। तमाम इदारे, पानी, बिजली, गैस, सब इंसान के बच्चे बन के काम करेंगे, अपनी तनख्वाह लेंगे। कोई गलत करेगा, चाइना ने कहा उसे सर में गोली मारो, पैसे इनके वारसों से लो। कोरिया ने भी सख्त कवानीन बना दिए, सऊदीया ने भी सख्त कवानीन बना दिए, उन्होंने तरक्की की। हम ये कहते हैं चाइना, कोरिया, सऊदी अरब, यूरोप के तर्ज पर कवानीन सख्त हो, गिलगित से लेकर कराची तक किसी में जुर्रत ना हो कि दूध के अंदर जहरीला केमिकल मिलाकर पानी मिलाए, किसी में हिम्मत ना हो कि किसी रिश्वत ले सके, किसी में हिम्मत ना हो
वो मिलावट कर सके, किसी में हिम्मत ना हो, चाहे वो छोटा जज हो या अदलिया का बड़ा चीफ जस्टिस हो, कोई गद्दारी या अफरा तफरी या मुल्क को नुकसान देने वाला फैसला कोई ना कर सके, कोई रिश्वत ना ले सके, कोई डिपार्टमेंट, कोई बिजली पानी गैस का डिपार्टमेंट, कोई किसी गरीब पर जुल्म ना कर सके, कोई मीडिया पर बैठकर अफवाह ना फैलाए, मीडिया पर बैठकर कौम को तकसीम करने की बातें ना करे, कोई फिरका वारियत फैलाने वाली तंजीम या पार्टी, सख्त कानून हो, पता हो कि सख्त कानून है, पकड़ा जाऊंगा, कानून की गिरफ्त में आ जाऊंगा, कोई लिसानियत फैलाने वाला ना हो, जो फैलाएगा टांग दिया जाएगा, कोई लिसानी कौम परस्ती फैलाने वाला फैलाएगा टांग दिया जाएगा। फिर देखो गिलगित से कराची तक पूरी कौम, पूरा पाकिस्तान वन यूनिट, कोई लिसानियत जबान के नाम पर पंजाब सिंध बलूचिस्तान पख्तूनख्वा खत्म, पूरा पाकिस्तान 18वीं तरमीम खत्म, पूरा पाकिस्तान एक यूनिट, पूरा पाकिस्तान एक कौम, सब वतन अजीज एक, पूरे पाकिस्तान में एक जैसी तालीम, पूरी कौम के बच्चे एक ही, मर्द के मुसलमानों के बच्चे तो जंगजू तैयार होते हैं, एक ही वर्दी, जैसे मलेशिया की वर्दी हुआ करती थी, ताकि किसी गरीब अमीर का फर्क खत्म हो जाए, गरीब के बच्चे छोटे स्कूल में पढ़ रहे, मालदार के बच्चे अच्छे आला तालीम, ऐसा ना हो, एक ही निसाब, तालीमी निसाब, पूरे पाकिस्तान में एक ही तालीमी निसाब, प्राइवेट गवर्नमेंट तमाम सेक्टर में एक ही निसाब होगा, जिसमें हमारी दीनी तालीम हमारी रूह है, रूह बहैसियत है मुसलमान, इस्लाम का इल्म हासिल करना हम पर तो फर्ज है वो। और आज की जदीद तालीम, दुनियावी तालीम जिसे हम कहते हैं, जिसे हमने दो हिस्सों में तकसीम कर दिया, एक दीनी तालीम, एक दुनियावी तालीम। दुनिया की तालीम आंखों की मिसाल है, आंखों के बगैर आज आप चल नहीं, रूह के बगैर जिंदा नहीं रह सकते दीनी तालीम के, और आंखों के बगैर आप चल नहीं सकते, आंखों के बगैर चल नहीं सकते। दुनिया की तालीम और दीनी तालीम, एक ही स्कूल, एक ही बच्चा, अमीर का हो या गरीब का हो, एक ही बच्चा इंजीनियर, डॉक्टर, प्रोफेसर, पायलट, ठीक है, साइंसदान, आलिम, मुफ्ती, हाफिज, कुरान की तफसीर पढ़ा हुआ जब निकलेगा बाहर, जब पूरे पाकिस्तान में लेबॉर्ट्रियां होंगी, जब न्यू नस्ल तैयार होगी, जदीद तालीम पर तैयार होगी। आज तो रटे लगाए जा रहे हैं, आज तो माफिया बन चुका है, आज तो कारोबार बन चुका है। जब पूरा पाकिस्तान एक पॉइंट पर होगा, बड़ी बड़ी लेबॉर्ट्रियां होंगी। अरे ये बहुत टैलेंट वाली कौम है, मैं तो कहता हूं लगाएं पाबंदियां, ये लगाने वाले इंटरनेशनल माशी निजाम, जालिम निजाम के रखवाले, लगाएं पाकिस्तान पर पाबंदियां। बड़ा बड़ा टैलेंट पड़ा हुआ है, ये तमाम अद्वियात मुल्क में बन सकती हैं, तमाम मसनूआत, तमाम इलेक्ट्रॉनिक चीजें, तमाम खाने पीने की चीजें। आज ईरान पे पाबंदियां, कोरिया पे पाबंदियां, सब चीजें वो मुल्क में बना रहे हैं, सर्फ, शैम्पू, फेस वॉश, मेडिसन, आपके अद्वियात, कपड़ा, लकड़ी का काम, खाने पीने की चीजें, सब वो मुल्क में बना रहे हैं। जान छुटी उन लोगों से, मल्टीनेशनल कंपनियों से, जो लूट लूट के हमें पता नहीं किस तरह की चीजें खिला खिला कर हमारे ही मुल्क से डॉलर की शक्ल में पैसा बाहर ले जा रहे, हम ही पर वो हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे, हमारे ही मुल्क में अफरा तफरियां फैला रहे, हमारी ही कौम के बच्चों को भूखा मार रहे, हमारे हमसे ही लूट कर, हमारे ही घर से लूट कर। अब हमने पूरी कौम से मैं कहता हूं, देखे कोई पार्टी नहीं, कोई नाम ओहदा नहीं चाहिए, हमने अपने इस्लाम के लिए, सबसे पहले अपने अल्लाह, अपने रसूल के लिए, फिर अपने वतन के लिए। ये वतन किसका है? इस वतन में मेरी आपकी माएं, बहनें, बेटियां, बच्चे, इस्लाम सब रहते हैं। इस वतन की जो आज हालत हो गई है, जखीरा अंदोजी हम नहीं रोक पा रहे, इंटरनेशनल माशी निजाम से हम मुंसलिक हैं। ठीक है, हम जब तक मजबूर थे, दिफाई तौर पर मजबूर थे, जब तक हाँ में हाँ मिलानी पड़ रही थी। अब पाकिस्तान ने दुश्मन का दिफाई हसार तोड़ दी है। अब पाकिस्तान चाइना, रूस, सऊदी अरब, तुर्की, अफगानिस्तान, दीगर ममालिक का एक ब्लॉक बनने जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह, जो नजर भी आ रहा है। अभी भी थोड़ा सा टाइम है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब उन्होंने माशी जंग हम पर मुसल्लत कर दी है। अब ये डॉलर का बढ़ जाना, कभी कोई
کوئی کھاد چوری کر رہا ہے، ذخیرہ اندوزی کر رہا ہے، کوئی چینی ذخیرہ اندوزی کر رہا ہے، کوئی آٹا چھپا رہا ہے، کوئی ادویات چھپا رہا ہے، کوئی نادیدہ بیماریاں پھیلائی جا رہی. ہر سسٹم کے اندر آگ لگ چکی ہے. رشوت بازاری کا بازار گرم ہو چکا ہے. ہر طرف جیسے جیسے کوئی ویمپائر نہیں بن جاتے تھے وہ کبھی خون پینے والے، سب بس ظالم بن کر لوٹ رہے ہیں اس وطن کو. سب اس وطن کے، سب جو جہاں بیٹھا ہوا ہے وہ لوٹ رہا ہے اس وطن کو. نظام ٹھیک ہوگا، نظام، پوری قوم جس نظام کی پارٹیاں، جمہوریت کی پارٹیاں جو اس نظام پر کھڑی ہیں، جس نظام کے تحت ان کی دکانیں چلتی ہیں، جب وہ اتحاد کر سکتے ہیں، جب وہ مجمع نکال سکتے ہیں، جن کی تعداد 20% بھی نہیں ہے، آپ کی 80% تعداد ہے، اچھے لوگوں کی جو اس نظام میں آتے ہی نہیں ہیں، وہ آ بھی نہیں سکتے، وہ لوگ ایک ریفرینڈم کر دیں. اگر جمہوری لوگ کہتے ہیں کہ عوام کا فیصلہ ہوگا، تو آؤ ہم تمہیں عوام کا فیصلہ، پاکستان کی پوری قوم گلگت سے لے کر کراچی تک، پاکستان کا بچہ بچہ فیصلہ سنائے گا کہ ہمیں نظام تبدیل کرنا ہے. ایسا نظام کہ ذخیرہ اندوزی کرنے والا اسی وقت عبرت کا نشان بنا دیا جائے. عدالتوں میں غریب دھکے نہ کھائے، عدالتوں میں نظام تبدیل کر دیا جائے. اسی طرح پانی بجلی گیس کے محکمے، اسی طرح پورا نظام، اسی طرح قانون کی بالادستی، اسی طرح اگر انٹرنیشنل سطح پر دشمن 2000 کا بھی ڈالر کر دے، وہ کرے گا. دشمن کے دماغ میں لگی ہوئی ہے، دشمن چاہے ڈالر کہیں بھی لے جائے، عالمی معاشی نظام کے ذریعے کتنی بیماریاں پھیلا کے کچھ اور بھی چاہے کر دے، لیکن آپ کے اندر کا نظام تو مضبوط ہو. آپ کے وطن عزیز کے اندر گلگت سے لے کے کراچی تک سفر ہوتا ہے کبھی، ہر طرف گندم ہی گندم، چاول ہی چاول، کپاس ہی کپاس، گنا ہی گنا، سبزیاں ہی سبزیاں، ہرے بھرے کھیت لہرا رہے. ارے گندم ہم سے وافر مقدار میں، دودھ ہمارے پاس وافر مقدار میں، چاول ہمارے پاس، گھی ہم بنا سکتے ہیں، لیکن کوئی نہیں بنا سکتا. بڑی بڑی کمپنیاں جن کے ایجنٹ سیاستدانوں کی شکل میں، بزنس مینوں کی شکل میں، لیور برادر کمپنی، فلانی کمپنی، تمام صابن، شیمپو، تمام مصنوعات، تمام الیکٹرانک چیزیں، تمام کپڑے کی چیزیں، تمام دیگر چیزیں، سب انہی کمپنیوں کے ہاتھ میں یرغمال ہیں. ہم ہنگامی بنیادوں پہ نظام تبدیل کریں. عالمی سطح پر چاہے ان کا ڈالر کہیں چلا جائے، چاہے وہ کتنی مہنگائی برپا کر دیں، کم از کم میرے وطن عزیز میں فیس واش سے اگر ہم منہ نہیں دھو سکیں گے، اگر باہر کے پرفیوم یوز نہیں کر سکیں گے، اگر باہر کی جوتی نہیں پہن سکیں گے، تو کوئی بات نہیں، کم از کم وطن میں آٹا، چینی، گھی، دالیں، کم از کم وطن میں سکون، کم از کم وطن میں تو امن ہوگا، کم از کم غریب کے گھر میں تو آرام سے راشن ہوگا، کم از کم غریب تو کھا رہا ہوگا. اس کے لیے پوری قوم کو میں کہتا ہوں، آپ سبھی ذمہ دار ہو. کوئی تحریک نظریہ پاکستان پارٹی نہیں ہے، میں پہلے دن سے کہہ چکا ہوں. یہ ایک نظریہ ہے، یہ ایک جنون ہے، یہ اللہ رسول کا حکم ہے. مسلمان کا کام ہے، مسلمانوں اپنے اسلام، اپنی قوم، اپنے وطن، اپنی پاک افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہو جاؤ. دشمن کی سازشوں کو بے نقاب کرو، دشمن کے ہتھیاروں کو ناکام کرو، دشمن کے معاشی ہتھیاروں کو ناکام کرو. جب ایک قوم بنو گے تو پھر آپ کولڈ ڈرنک کی اپنی کمپنیاں بنا سکو گے، میڈیسن کی اپنی کمپنیاں بنا سکو گے، لیبارٹریاں بنا سکو گے، سائنس ٹیکنالوجی میں ترقی کر سکو گے، پھر کپڑا، پھر اسی طرح ایجادات سب اپنے ملک میں کر سکو گے. آپ معاشی طور پر مضبوط ہوں گے. قرضے کے دلدل میں پاکستان کو پھنسایا گیا. آج 70% معاشی نقصان جو ہو رہا ہے، مہنگائی ہے جو، یہ سب قرضہ عالمی معاشی نظام کی وجہ سے ہو رہا. اب میں تمام اپنے ہم وطنوں سے کہتا ہوں، تحریک نظریہ پاکستان کوئی تنظیم نہیں ہے، نہ یہ کوئی پارٹی ہے. آپ ایک پاور بن جاؤ. جیسے موجودہ نظام جمہوروں نے ایک جھنڈ کی شکل پاورز بنا رکھی ہیں، پارٹیاں بنا رکھی ہیں، کیا گلگت سے کراچی تک جن کی تعداد 80% ہے، جو آج تک اس سسٹم کا حصہ نہیں بنے،
وہ بنتے بھی کیسے؟ وہ بن ہی نہیں سکتے تھے۔ آپ نے وہ مورچہ سنبھالنا ہے، آپ نے اس مورچے میں داخل ہونا ہے، آپ نے اس نظام کے تحت ایک پاور تو بنے، گلگت سے کراچی تک ایک ہی صدا بلند کرو، ریفرینڈم کراؤ، ہمیں یہ موجودہ نظام نہیں چاہیے، ایسا نظام جس میں موجودہ وزیر اعظم بے بس ہو جائے، جو کہے کہ ذخیرہ اندوزوں کو میں